बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, बड़ी जंग शुरू। भारत और पाकिस्तान आमने सामने आ गए। खौफनाक हथियार बॉर्डर पर पहुंचा दिए गए। इंडिया का S-400 तैयार। पाकिस्तान ने S-400 की धज्जियां बिखेर दी। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन ग्रामी, जैसे ही इलेक्शन करीब आ रहे हैं, नरेंद्र मोदी बौखलाया हुआ है, नरेंद्र मोदी घबराया हुआ है, नरेंद्र मोदी डरा हुआ है। एक बार फिर भारत तैयारियां कर रहा है 2019 के फेक सर्जिकल स्ट्राइक की। पाकिस्तान भी इस वक्त मुकम्मल तैयार है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का भी ऐसा बड़ा हुक्म जारी कर दिया गया है, किसी को नहीं छोड़ेंगे। अगर भारत ने हरदर्मी, बेशर्मी, गुंडागर्दी करने की कोशिश की, LOC पर मासूम लोगों का खून बहाया, तो भारत की ईंट से ईंट बजा देंगे। इसके अलावा कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और भारत आमने सामने खड़े हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने लाइन ऑफ LOC और अतराफ़ का दौरा किया है। पाक फ़ौज के शोबा तल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ ने LOC की सूरत हाल और फार्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR ने बताया है कि आर्मी चीफ ने चकोठी सेक्टर में कंट्रोल लाइन पर वक्त गुजारा, फ़ौजियों से बातचीत की, जवानों के साथ वक्त गुजारा। ISPR का मज़ीद कहना था कि आर्मी चीफ ने जवानों की जंगी तैयारियों और बुलंद हौसले की भी तारीफ़ की। LOC पर पहुंचने पर कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल ने भी आर्मी चीफ का शानदार, पुरतपाक और ज़बरदस्त इस्तकबाल किया। इसके अलावा कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के ख़तरनाक तरीन हथियार इस वक्त बॉर्डर पर पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान अपने ख़तरनाक तरीन अल खालिद टैंक, जो दुनिया के जदीद तरीन टैंक तस्वर होते हैं, ये 400 किलोमीटर दूर तक बग़ैर किसी मुज़ाहिमत सफ़र कर सकते हैं। इसके अंदर एक HP 1200 यूक्रेन का बनाया हुआ इंतहाई जदीद इंजन नस्ब है। ये 70 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चल सकते हैं। इसका अमला 3 आदमियों पर मुश्तमिल होता है। अल खालिद टैंक का इफ्तिताह पाकिस्तान में 1988 में किया और वापसी पर एक साजिश के तहत अपने तकरीबन 25 फ़ौजी जर्नेलों समेत C-130 में उसी जनरल को शहीद किया गया था। इंडिया और पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के मुख्तलिफ़ सेक्टरों पर दोनों जानिब से शदीद गोलाबारी जारी है और शेलिंग के वाक़यात के बाद पाकिस्तान और इंडिया ने एक दूसरे पर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर जंग बंदी के ख़िलाफ़ वर्जी का इल्ज़ाम आयद किया है, जबकि इसके बाइस दोनों जानिब मुतअद्दिद अफराद की हलाक और ज़ख्मी होने की इतलात मौजूद हैं। पाकिस्तान की फ़ौज के शोबा तल्लुकात आमा की जानिब से जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि इतलात के मुताबिक दरमियानी शब इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के ज़िला कपवाड़ा में वादी नीलम की दूसरी जानिब इंडिया फ़ौज और मकामी अस्करियत पसंदों के दरमियान शदीद झड़प हुई थी, जिसमें इंडियन फ़ौज के 4 फ़ौजी हलाक हो गए थे। पाकिस्तान की फ़ौज की जानिब से जारी बयान में इल्ज़ाम आयद किया गया कि इंडियन फ़ौज ने अपनी आवाम के सामने इस वाक़े की खिफ़्फ़त मिटाने के लिए इस वाक़े की वजह तलाश करने, इसका हल निकालने की बजाय LOC पर सीज़ फायर की शदीद तरीन खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के दर्जनों इलाकों पर गोलाबारी और शेलिंग का सिलसिला शुरू कर दिया। ISPR के मज़ीद बयान के मुताबिक पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के इलाकों में वादी नीलम के इलाके निकरौन, कील, शारदा, शाहकोट, जोरी, नौसरी सेक्टर, वादी अलीपा के दाना, मंडियाल, कियानी सेक्टर, वादी जेलम के चाहम और पांडू सेक्टर, वादी बाग के पीरकांती, सांक, हाजी पीर, बैदोरी और कैलियर सेक्टर शामिल हैं। पाकिस्तानी फ़ौज के जारी करदा बयान के मुताबिक इंडियन फ़ौज ने LOC की खिलाफ वर्जी करते हुए बिला इश्तियाल फायरिंग और गोलाबारी का सिलसिला शुरू कर रखा है और आलमी कवानीन के तहत इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करते हुए
شہری آبادی کو بھی نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 4 شہری ہلاک جبکہ 12 کے قریب زخمی ہو گئے تھے۔ پاکستانی فوج کے بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستانی فوج نے بلا اشتعال فائرنگ کا جواب دیتے ہوئے انڈین چوکیوں کو نشانہ بنایا، جس میں انڈیا کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ اس جھڑپ میں پاکستانی فوج کا ایک فوجی اہلکار ہلاک جبکہ 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ انڈین فوج کے ایک بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں لائن آف کنٹرول کے قریب گوریز اور اوری سیکٹر سمیت سینکڑوں میں درجنوں جنگ بندی خلاف ورزی کرتے ہوئے فائرنگ اور شیلنگ کی۔ انڈین فوج کے مطابق اس فائرنگ کے تبادلے میں انڈین سیکیورٹی فورسز کے 3 جوانوں سمیت کم از کم 6 افراد کی ہلاکت کا اطلاعات موجود ہے جبکہ 3 اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کور ہیڈ کوارٹر کا بھی دورہ کیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مزید مطابق جاری کردہ بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کور ہیڈ کوارٹر کا بھی دورہ کیا۔ کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل نے استقبال کیا۔ بیان کے مطابق آرمی چیف کو فارمیشن کی آپریشنل تیاریوں، تربیت، انتظامیہ موڈ پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف نے جوانوں کے مورال اور آپریشن تیاریوں کو سراہا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے مینٹیننس، سہولیات اور پیشہ ورانہ ترقی کے ریسورس سینٹر کا دورہ کیا۔ انڈین فوج کی چنار کور کے بیان کے مطابق پاکستان نے حملوں کے لیے مارٹر گولوں اور دیگر ہتھیاروں کا استعمال کیا ہے۔ اس کے علاوہ انڈین فوج نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستانی نے جان بوجھ کر عام شہریوں کو نشانہ بنایا ہے، جبکہ اس جھڑپ میں پاکستانی فوج کے انفراسٹرکچر کو بھی بھاری نقصان پہنچانے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ انڈین فوج کے بیان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ پاکستان کی جانب سے کی جنوری 5 سے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے اوڑی کے نمبالا سیکٹر میں 2 فوجی ہلاک جبکہ حاجی پی سیکٹر میں BSF کے ایک سب انسپکٹر کی بھی موت ہو گئی تھی۔ انڈین فوج کے اداروں کے مطابق ضلع بارہمولہ کے علاقے اوڑی کے کمال کو سیکٹر میں 2 شہری ہلاک ہوئے جبکہ اوڑی کے حاجی پیر سیکٹر میں بالاکوٹ کے علاقے میں ایک خاتون کی بھی موت ہوئی ہے۔ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر تعلقوں سری نگر سے دفاع کے ترجمان راجیش کالیا نے بتایا کہ فوج نے سرحد کے قریب کیران سیکٹر میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کے دوران دراندازی کی سازش کو ناکام بنا دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری فوج نے شمالی کشمیر کے ضلع کپواڑہ میں کیران سیکٹر میں کچھ مشکوک نقل و حرکت دیکھی تھی۔ ہمارے فوجی دستوں نے دراندازی کی اس کوشش کو ناکام بنا دیا۔ انڈین فوج کے ایک سینئر افسر نے بتایا ہے کہ جموں و کشمیر میں لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر تعینات BSF کے تمام یونٹوں کو صبح سے شدید فائرنگ کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ انڈیا اور پاکستان کے جوہری پیش قدمی تقریباً 50 برس پر محیط ہے اور اس نصف صدی سے متعلق افشا کی جنوری ہزاروں امریکی استحصال سے علم ہوتا ہے کہ جوہری صلاح ستاروں کے اصول کے سفر میں واشنگٹن نے ہمیشہ انڈیا کے اصول سفر میں انڈیا کے قریب تک فیصلہ کیا ہے۔